सूबाई हुकूमत किसकी? अमजद अवान साहब जी अभी बात कर लें। इलेक्शन में ताख़ीर, क्या नून लीग भी इमरान खान की तरह एंटी एस्टेब्लिशमेंट बयानियाँ लेकर इलेक्शन में जाना चाहती है? इस हवाले से बता दें। देखिए, नून लीग सिर्फ हकायक के ऊपर बेस करके बात करेगी। नून लीग वो घड़ी चोर की तरह नहीं है जो जब उंगली पकड़नी थी, बैसाखी का सहारा चाहिए था, वज़ीर आज़म के ऑफिस तक पहुंचना था, तो वो इस्टेब्लिशमेंट के तारीफ़ों के ढेर लगा दिए, और फिर जब 4 साल हुकूमत रही और तो दिन रात हमें उन्हीं लोगों की तारीफ़ें सुनने को मिलती थी, और जब इक़्तिदार से बाहर आए, कुर्सी गई, तो वो इस्टेब्लिशमेंट के लिए वो मोहब्बत भी उनकी चली गई और उस पर तनकीद भी शुरू हो गई। मुस्लिम लीग नून का पहले दिन से कोई जो मौक़िफ़ है वो हक़ाइक़ पर बेस्ड है। मुस्लिम लीग नून का पहले दिन से जो मौक़िफ़ है वो असूलों पर बेस्ड है, और हमारी किसी से कोई ना ज़ाती झगड़ा है, ना ज़ाती कोई अनाद है। इश्यूज़ पे बेस्ड बात होती है, वो अब भी होगी। मुस्लिम लीग नून जो हक़ाइक़ आज बता रही है या बताएगी, पूरी दुनिया उसकी गवाही देती है, उसमें कोई झूठ नहीं है। जो भी बात करनी पड़ेगी वो करेंगे, लेकिन जो हमारा बयानिया है वो बिल्कुल हक़ाइक़ पर मबनी है, जिसको कौम ने पिछले 4-5 साल में अपनी आंखों से विटनेस किया। जी चौधरी सलीम साहब जी। जी मैम, ये बताइएगा कि आपने जब एंटी एस्टेब्लिशमेंट बयानिए पे नवाज शरीफ साहब को मुल्क से निकाल दिया गया, वज़ीर आज़म हाउस से निकाल दिया गया और आपकी आला क़यादत को पाबंदी से हासिल किया गया, तो एक मीडिया ही था जो आपकी आवाज़ बन रहा था और आपके साथ ठहरा था। और उस टाइम इमरान खान के दौर में मीडिया के ख़िलाफ़ मुकदमात और गिरफ़्तारियाँ और चैनल्स को बंद किया जाता था, तो आप आवाज़ उठाती थी। लेकिन अब आपकी गवर्नमेंट आई है तो अब भी वही सिलसिला चल रहा है कि गद्दारी के मुकदमात हो रहे हैं, मीडिया मालकान पे, मीडिया चैनल्स पे सहाफ़ियों को गिरफ़्तार किया जा रहा है। इमरान रियाज को कल गिरफ़्तार कर लिया गया है। बड़ा अच्छा सवाल पूछा आपने। मैं सहाफ़ियों के साथ आज भी खड़ी हूँ, मैं फ्रीडम ऑफ स्पीच के साथ आज भी खड़ी हूँ। मुझे जो कलम है उसकी ताकत का अंदाज़ा है, और मैं फ्री स्पीच को आज भी सपोर्ट करती हूँ। लेकिन कुछ सहाफ़ी जो सहाफ़ियों का जिन्होंने लबादा ओढ़ा हुआ है और वो उनकी एक जमात के साथ पूरी अफिलिएशन है, और कुछ चैनल्स जिनमें ARY सरे फहरिस्त है, अगर वो झूठ को, प्रोपेगेंडा को झूठ बोलने वाली मशीन के तौर पे वो सामने आएगा तो उसके बारे में फिर बात तो होगी। और उसके मालिकान जो करते रहे हैं, अगर वो सहाफ़त के गाब में अगर वो ये सब कुछ करेंगे तो वो बोलना मेरा हक़ है, उन हक़ाइक़ को आवाम के सामने लाना हमारा हक़ है, और उनको एक्सपोज करना हमारा हक़ है। बाकी सहाफ़ी बरादरी के साथ मैं दिलो जान से खड़ी हूँ, खड़ी रहूँगी। फ्रीडम ऑफ स्पीच में मैं बिलीव करती हूँ। और जो आपके प्रिंसिपल्ड सहाफ़ी हैं जिनका काम सहाफ़त है, उनको कोई उंगली भी नहीं लगा सकता, अगर लगाएगा तो मैं उनके साथ खड़ी हूँ। अमीन अब्बासी साहब जी। जी अमीन अब्बासी साहब आगे आ जाइए, आगे आ जाइए। अस्सलाम वालेकुम मैडम। पेशावर में बहुत बड़ी दहशतगर्दी का वाक़या हुआ है, पूरी कौम परेशान है, और रात को पेशावर KP गवर्नमेंट के तर्जमान ने कहा कि उनको पिछली गवर्नमेंट ने जो है वो पैसे नहीं दिए कि वो वहाँ पर जो है तमाम इंतज़ामात या सेफ़ सिटी प्रोजेक्ट मुकम्मल कर सकें। लोग दहशतगर्दी में मर रहे हैं, महंगाई बढ़ रही है, इस पे आप बताएं कि आवाम जो है उसके लिए आपका क्या पैगाम है? देखिए, जो वाक़या हुआ है 2 दिन पहले खैबर पख्तूनख्वा में, ये बड़ा अफसोसनाक वाक़या है। बहुत कीमती जानें हमने इसमें गंवाई हैं। लेकिन आपका जो सवाल है वो बड़ा वैलिड सवाल है, और आपने ये कहा कि जो मैंने कल भी अपनी स्पीच में ये कहा था कि KPK में इस घड़ी चोर की हुकूमत 10 साल रही है। 10 साल में आज भी जो काउंटर टेररिज्म का ऑफिस है वो एक जो किराए की बिल्डिंग है उसमें है। सबसे ज़्यादा फंड्स मिलने के बावजूद जो काउंटर टेररिज्म फोर्स है वहाँ पर या पुलिस है वो ऑलमोस्ट निहत्ते हैं। उनके पास कोई पैराफर्नीलिया नहीं है, उनके पास कोई ऐसा इक्विपमेंट नहीं है कि हम अपनी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज जो हैं उनकी
پراپر جو ہے وہ حفاظت کر سکیں. اس کے بعد آپ نے جو یہ بات کی کہ آپ یہ دیکھیں کہ جو فورینزک لیب ہے وہ پنجاب کی استعمال کرنی پڑتی ہے. 10 سال ان کی وہاں پر حکومت رہی ہے. تو یہ یہاں سے ہی پتہ چلتا ہے کہ وہ اس کو حکومت کو کن مقاصد کے لیے استعمال کیا جا رہا تھا. اور پھر جس طرح سے آپ نے دہشت گردوں کے لیے دروازے کھولے, اپنی سرحدیں کھولی, ان کو اپنا دوست قرار دیا, اور جن کو آپ اپنے ہاتھ, آنکھیں یا کان کہتے تھے ان کو آپ نے اپنے لیے استعمال کیا. اگر وہ اسٹیٹ کے لیے استعمال ہوئے ہوتے تو وہاں پر آج یہ حالت نہ ہوتی. تو یہ جو کمزوری ہے اس کو ماننا پڑے گا. یہ لیپس تھا, یہ بہت بڑی ایک آئی تھنک ایک بہت بڑی کمزوری کے طور پہ سامنے آئی ہے یہ چیز, جس کے نتیجے میں ہمیں آج جو ملک امن کا گہوارہ بن گیا تھا, ہم واپس جو ہے وہ یہ اس طرح کے دل دہلا دینے والے واقعات جو ہیں, جو ابھی اتنا بڑا سانیہ ہوا ہے. تو میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آنے والے وقت میں ملک کو اور عوام کو محفوظ رکھے. ممتاز نیازی صاحب جی, ایکسپریس. میڈم یہ بتائیے کہ ملک اس وقت شدید مشکلات میں ہے اور سارے ہی یہ کہہ رہے ہیں کہ مشکل فیصلے لیے جا رہے ہیں, لیکن سیاستدان, بیوروکریٹس, ججز, اسٹیبلشمنٹ, بیوروکریسی اور بڑے اعلیٰ افسران جو مراد یافتہ طبقہ ہے اس کے لیے مشکل فیصلے نہیں لیے جا رہے. سارے مشکل فیصلے عوام کے لیے ہی کیوں لیے جا رہے ہیں؟ ان کی مراد کب واپس ہوں گی؟ نہیں, میں تو بالکل آپ کے ساتھ اس چیز میں ہوں کہ سب سے جو آگے بڑھ کے قربانی دینی چاہیے وہ ہم سب کو, جتنے بھی آپ نے جن کا بھی نام لیا, جن طبقات کا نام لیا, اگر اللہ تعالیٰ نے ان کو نوازا ہوا ہے تو ان کو رضاکارانہ طور پر بھی آگے بڑھ کر اس چیز میں پہلے پہل کرنی چاہیے, اور حکومت کو بھی چاہیے کہ مساوات قائم کرتے ہوئے جو بوجھ آج کل غریب عوام کے اوپر ہے اس کو, ان کو بھی اس کو پورا اس کا شیئر اٹھانا چاہیے. محمود ظہیر صاحب. میں یہ جاننا چاہوں گا, کہا جاتا ہے بہاولپور یہاں پہ آپ کو پیار بھی ملتا ہے, کل بھی شیرنی کے نعرے لگے, آپ خوش تو بہت ہوئی ہوں گی. ایک تو ہم ویلکم کرتے ہیں بہاولپور میں آپ کو. دوسرا میں یہ چاہوں گا کہ اکنامکلی, جی میں سوال کر رہا ہوں, دوسرا میں یہ جاننا چاہوں گا کہ آپ لوگ, کل اعتزاز احسن نے کہا کہ آپ لوگ الیکشن میں جانے سے گھبرا رہے ہیں اور اس کے لیے آپ لوگ اکنامک ایمرجنسی لگانے کا سوچ رہے ہیں اور پرولانگ کرنے کا سوچ رہے ہیں کہ الیکشنز ڈیلے ہوں. آپ لوگ ڈر رہے ہیں, کیا واقعی ایسا ہے؟ جو ڈر رہے ہیں ان کا ڈر آپ کو نظر آ رہا ہے. ہم آپ کے سامنے کھڑے, ہم عوام میں موجود ہیں. 4 سال لوگوں کو پتہ ہے, مجھے اس بات کی خوشی ہے کہ لوگوں کو پتہ ہے کہ اگر آج مہنگائی ہے تو وہ کس کی وجہ سے. آپ دیکھیں 4 سال یہ گھڑی چور کی حکومت تھی تو ان میں سے ایک بھی بندہ انکلوڈنگ گھڑی چور کے عوام میں جانے کے قابل نہیں تھا. میں جب سے لندن سے آئی ہوں میں عوام کے ساتھ ہوں. اس کا مطلب یہ ہے کہ لوگوں کو پتہ ہے کہ IMF کا معاہدہ کون کر کے گیا ہے جس کے نتیجے میں آج مہنگائی ہوئی ہے. لوگوں کو پتہ ہے کہ کس کی نالائکی اور کس کی نااہلی نے 4 سال قوم کو عذاب میں جو مبتلا کیا, اور آج جو اکانومی کو, معیشت کو جو مشکلات کا سامنا ہے وہ کس کی وجہ سے. دیکھیں معیشت جو ہے وہ کوئی ایسی چیز نہیں کہ جس کو اوور نائٹ جو ہے وہ آپ بدل کے رکھ دیں. معیشت کو جو دھچکا لگا ہے, جو اس پہ خود کش حملہ اس فتنہ خان نے کیا ہے, اس سے معیشت کو باہر آتے ہوئے بھی کئی سال لگ جائیں گے. تو میں نے کل بھی یہ بات کی تھی کہ جب پاکستان ٹیک آف کر رہا تھا نواز شریف صاحب کے وقت میں تو کس کو تکلیف ہوئی تھی, اور آج اگر اس حکومت کے اوپر یہ ذمہ داری آئی ہے تو آپ یہ دیکھیں اگر آج ہم ریلیف دینا بھی چاہیں عام عوام کو تو ہم نہیں دے سکتے, کیونکہ IMF کا جو معاہدہ ہے اس نے ہمارے ہاتھ باندھے ہوئے ہیں. IMF کا معاہدہ وہ ہم نے نہیں کیا, وہ عمران خان نے کیا تھا, جس میں وہ اگر یہ کہا جائے کہ پاکستانی معیشت کو گروی رکھ کے آ گیا تھا تو یہ غلط بات نہیں ہوگی, اور پھر جاتے جاتے اس کو فلاؤٹ کر کے چلا گیا, وہ معاہدے کو پھاڑ کر اس کی خلاف ورزی کر کے چلا گیا, جس کے نتیجے میں آج جب آپ IMF سے بات کرنا چاہتے ہیں تو IMF کہتی ہے کہ نہیں آپ پہلے ہم سے دھوکہ کر چکے ہیں, پہلے آج آپ یہ قیمتیں انکریز کریں, یہ سٹیپس اٹھائیں, تب ہم آپ کی بات سنیں گے. تو جو یہ معاہدہ کر کے چلے گئے IMF کا, اس سے ہمارے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں. ہم اگر ریلیف دینا چاہیں بھی تو نہیں دے سک رہے. اب یہ تو حکومت فیصلہ کرے گی, دیکھیں گے. رانا ثناء اللہ صاحب کھڑے ہیں میرے ساتھ, حکومت کے نمائندہ, یہ آپ سے بات کریں گے. میں عوام کی نمائندہ, مجھ سے عوامی سوال آپ پوچھیں. ماجد کلاسرا صاحب, 1 منٹ جی. ماجد کلاسرا صاحب. اور یہ میں ایک اور بات کہہ دوں, اگر آج ہم اس معاہدے کی جو عمران کر کے چلا گیا IMF کا, اس کی پاسداری کرتے ہیں تو عوام پر مشکل آتی ہے, اگر اس کی پاسداری نہیں کرتے تو پاکستان پر مشکل آتی ہے. پاکستان ڈیفالٹ خدا نخواستہ کر سکتا ہے.
जी माजिद मैडम आगे क्लासरा इलेक्शन आ रहे हैं तो आप सब पीडीएम की जमातें जरा ऊंचा पीडीएम बोलें। के प्लेटफॉर्म से ही इलेक्शन लड़ेंगी। और दूसरा मैडम सवाल ये था कि इमरान खान की नाअहली का केस हाई कोर्ट में चल रहा है जिस पर मुबीना बेटी का, तो जिसमें इमरान खान साहब की जानिब से कहा गया है कि मैं वो केस मेरे ऊपर बनता भी नहीं है, वो दरख्वास्त खारिज की जाए। मियाँ साहब को तनख्वाह ना लेने पर जब वो नाअहल किया गया था, इस पर क्या कहना चाहेंगे? मैं तो ये कहूँगी कि बड़ा आजकल ये शोर मचा रहे हैं कि इंतकाम इंतकाम मैं और मेरी हुकूमत हम इंतकाम में बिलीव नहीं करते, लेकिन नवाज शरीफ को तो आपने नाकर्दा गुनाह की सज़ा देकर एक इकामा पर, एक वीज़ा पर, एक्सपायर्ड वीज़ा पर निकाल दिया। उसके बारे में ये कहा जा सकता है कि उनके साथ जुल्म हुआ, ज़्यादती हुई, इंतकाम हुआ, लेकिन इनके जो जराइम हैं जिसमें वो घड़ी चोरियां भी शामिल हैं, जिसके अंदर तोशा खाना की इतनी बड़ी बड़ी चोरियां भी शामिल हैं, जिसमें फॉरेन फंडिंग का केस शामिल है, जिसपे 1.9 मिलियन पाउंड्स का केस शामिल है, जो इन्होंने बिल्कुल एक हवाले कर दिया अपने दोस्त के, वो पैसा कौम का पैसा जो था। और उसके बाद आप तमाम केसेस जहां पर ये सब में इन्होंने जुर्म किया हुआ है और वो जुर्म सामने आ रहा है, इसलिए ये भाग रहे हैं, जवाब जमा नहीं करा रहे, क्योंकि वो जराइम किए हुए हैं। जब आपने जुर्म नहीं किया होता तो आप अपनी बेटी का हाथ पकड़कर 200 से ज़ायद पेशियां भुगतते हैं, हफ्ते में 5 दिन 6 दिन अदालत में मौजूद होते हैं, रोज़ाना की बुनियाद पर आपके केसेस सुने जाते हैं और आप खड़े होते हैं अपने इंतकाम का सामना करने के लिए। लेकिन जब आपने चोरी की हो, जब आपने जुर्म किया हो, तो आपका जवाब अदालत में ये जाता है कि ये अदालत की जुरिस्डिक्शन नहीं है, या मैं अब पब्लिक ऑफिस होल्डर नहीं हूँ इसलिए मैं ये जवाब नहीं दूंगा। ये कोई जवाब नहीं है, ये जवाब है कि आपने जुर्म किया है। ये उसका एतराफ़ जुर्म है कि हाँ मैंने जुर्म किया, लेकिन मैं सबूत देने से डरता हूँ। और जो इंतकाम का रोना रोने वाले हैं ना, मैं उनको ये बता दूँ कि आपको तो अभी तक किसी ने उंगली नहीं लगाई, आप इंतकाम का दावा नहीं कर सकते, आपके साथ किसी ने इंतकाम नहीं। आप पहले तो हमें तो कहा जाता है ना कि 8 महीने की हुकूमत है, ये हुकूमत 28 नवंबर के बाद शुरू हुई है। हमारी हुकूमत 28 नवंबर के बाद शुरू हुई, उससे पहले लाडली के सरपरस्त मौजूद थे। राहील ताहिर तो जब कानून अपनी हरकत में आएगा, जुर्म साबित होता है, हो रहा है, तो फिर आपको अंजाम उसका भुगतना पड़ेगा। ये नहीं होगा कि आप जुर्म आपने किया है, जुर्म का इतराफ़ आपने किया है और उसके बाद आप कानून से बचकर निकल जाएं सियासतदान की आड़ में, ये नहीं हो सकता। राहील ताहिर साहब मैडम, शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने इस्तीफ़ा दे दिया है। एक सेकंड। शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने इस्तीफ़ा दिया है, क्या मुस्लिम लीग नून में इख्तलाफ शुरू हो गया है? और दूसरा सवाल यह है कि आज आप बहावलपुर में आई हुई हैं। इसका जवाब देने दें। शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने जो इस पे लोगों को डाउट्स थे, वो उन्होंने कल टीवी पे आके खुद क्लियर कर दिए। मैं शाहिद साहब के बारे में एक बात ज़रूर कहना चाहती हूँ कि शाहिद साहब हमारे मुस्लिम लीग नून के न सिर्फ नवाज़ शरीफ साहब के देरीना साथी हैं, ख़ानदानों से ये साथ चल रहा है, बल्कि वो हमारे फैमिली मेम्बर हैं, मेरे बड़े भाई हैं। और मैं रात को देख रही थी, वो कह रहे थे कि मरियम मेरी छोटी बहन है और मैं ये चाहता हूँ कि उसको ओपन फील्ड मिले ताकि वो अपना काम करे। तो मेरा ख्याल है कि मुझे उनकी सरपरस्ती में, उनकी गाइडेंस में, मैं अपने सीनियर्स की गाइडेंस में जितने भी पार्टी के ओहदेदारान हैं उनके साथ मिल के मुझे काम करना है। और बाकी मैं ख़ुद जाके शाहिद साहब से मिलूँगी, इंशाल्लाह उनसे मिलूँगी, उनसे दिल की बातें हम करेंगे। लेकिन वो जो आप उसमें ढूंढ रहे हैं ना, या जो मुखालिफिन उसमें ढूंढ रहे हैं, वो खुशी उनको मिलने वाली नहीं है, क्योंकि शाहिद साहब एक बहुत बावफा और बासूल आदमी है। हसन अंसारी साहब आप आए हुए हैं, बहावलपुर की आवाम का देरीना मुतालबा है सूबा बहावलपुर की बहाली, इसके हवाले से क्या कहें? देखें, जो जनूबी पंजाब के साथ और बहावलपुर सूबा के साथ जो तारीख़ का बदतरीन फ्रॉड हुआ था 2018 के अंदर, जब जनूबी महाज का एक वो कायम किया गया था, मुस्लिम लीग नून के इलेक्टेबल्स, मुस्लिम लीग नून के टिकट होल्डर्स को तोड़ के एक जनूबी महाज बनाया गया था। और हमें पता है वो किसने बनाया था, और उसमें इमरान को मेजॉरिटी दिलाने के लिए वो पूरा एक ग्रुप इकट्ठा किया था। तो आप ये देखें, 4 साल ये हुकूमत में रहे हैं, वो जो दावे जनूबी पंजाब के किए थे, बहावलपुर सूबे के किए थे, वो उनकी हकीकत पूरी दुनिया के सामने आ गई कि वो सिर्फ एक इलेक्शन का ढोंग था। जहाँ तक मुस्लिम लीग नून की बात है, तो उसके लिए जो आइनी रिक्वायरमेंट होती है कि पंजाब असेंबली उसका जो है वो बिल पास करती है,
وہ ہم نے کیا دونوں کا, جنوبی جو ساؤتھ پنجاب کا بھی اور بہاولپور صوبے کا بھی ریزولوشن جو ہے وہ پاس کیا. اور اس کے بعد آج بھی میں جتنی بھی دیر میں جاتی ہوں, جہاں بھی جاتی ہوں جنوبی پنجاب کے اندر, جو بھی کام ہوئے ہیں, چاہے وہ سڑکیں بنی ہوں یا وہ دانش اسکول بنے ہوں یا وہ ہاسپٹلز بنے ہوں یا وہ اور ترقیاتی منصوبے ہوں, وہ میٹرو بس ہو, کچھ بھی ہو, وہ سب کام پاکستان مسلم لیگ نون اور شہباز شریف صاحب کے کیے ہوئے ہیں. تو مسلم لیگ نون جنوبی پنجاب کو اگر کوئی جس طرح سے یہاں پر جو ڈیمانڈز ہیں اور جو بھی یہاں پر کام ترقیاتی کام ہیں, وہ سب مسلم لیگ نون نے الحمدللہ کیے ہوئے ہیں. اور آنے والے وقت میں نہ صرف یہ کہ الیکشن ہوں گے, بلکہ مسلم لیگ نون الیکشن جیتے گی, پنجاب اسمبلی کے الیکشن بھی جیتے گی, اپنی حکومت بھی بنائے گی انشاءاللہ, اور جو بھی کنسرنز ہیں جنوبی پنجاب کے وہ بھی ہم ایڈریس کریں گے. احسن انصاری صاحب, جی, کے پی گورنمنٹ کو 417 ارب روپے کا بجٹ ملا تھا دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے, کہاں گیا کچھ پتہ نہیں. اس کے اوپر کیا کوئی آگے انکوائری ہوگی بھی یا ابھی نہیں ہوگی, اس کا کیا ہوگا؟ دوسرا, آپ میاں صاحب کو کوئی شیڈیول طے ہوا پاکستان آنے کا, کب دیکھ رہی ہیں, اور الیکشن کب ہوتا دیکھ رہی ہیں پاکستان؟ جو میاں صاحب کے آنے کا جواب ہے وہ میں دے چکی ہوں. الیکشن جب بھی ہوگا, چاہے وہ 3 ماہ میں ہو, جب بھی ہوگا, ہم نے آج سے اپنی تیاری شروع کر دی ہے الحمدللہ. الیکشن, جو لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم الیکشن میں جانے سے گھبرا رہے ہیں, وہ سب اپنے اپنے کمروں میں بیٹھ کے یہ سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں. مسلم لیگ نون میدان میں آ چکی ہے انشاءاللہ تعالی. الیکشن ہوں گے, مسلم لیگ نون الیکشن جیتے گی اور ان فتنوں کو اٹھا کے میدان سے باہر پھینکے گی, اور واپس جہاں سے ترقی کا راستہ, جو ترقی کا سفر ٹوٹا تھا, اس کو دوبارہ سے جوڑے گی. آپ نے کے پی کے کی بات کی, کل وزیر اعظم نے اس کے اوپر بڑی ڈیٹیلڈ پریس کانفرنس کی ہے کہ اتنے بڑے فنڈز جو ہیں وہ پی ٹی آئی کی حکومت کو, کے پی کے کو ملے ہیں, جہاں استعمال ہونے تھے وہاں استعمال نہیں ہوئے. جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں جس میں پولیس بھی شامل ہے, وہ سب آج بھی جو ریکوائرمنٹس ہیں ان کے بغیر ہیں. تو وہ فنڈز کہاں گئے, بالکل اس کی ہونی چاہیے, لیکن ہمیں پتہ ہے وہ فنڈز کہاں گئے. جی سوال. جی, عدالت کے حوالے سے میں بات کروں گا کہ شیخ رشید صاحب پر جو مقدمات درج ہو رہے ہیں, ان کا الزام یہ ہے کہ رانا ثناء اللہ صاحب جو کروا رہے ہیں وہی کروا رہے ہیں. تو کیا آپ سمجھتی ہیں کہ حکومت عدالتی حکم کے باوجود شیخ رشید صاحب پر مقدمات درج ہونا کیا قانون کے عمل درآمد ہونے پر فقدان نہیں ہو؟ اس کا میں 2 لائنوں میں جواب دیتی ہوں, پھر رانا صاحب بات کر سکتے ہیں, وہ ریلیونٹ ہیں. میں جنرل بات کروں گی. میں پہلے بھی یہ بات کہہ چکی ہوں کہ میں انتقام کے حق میں نہیں ہوں, کسی کے ساتھ ناحق زیادتی نہیں ہونی چاہیے. لیکن اگر کسی نے کوئی جرم کیا ہے اور وہ 12 سال کا پلان سمجھ کے کہ ہم جو بھی کہیں گے ہمیں کوئی کچھ نہیں کہے گا, جو ہوتا ہے پچھلے 6-8 سال سے, اور اگر کسی نے وہ جرم کیا ہے تو اس کی سزا اس کو ملنی چاہیے, کیونکہ وہ ایک سیاستدان ہے یا وہ ایک پارٹی کا سربراہ ہے یا وہ ایکس وزیر اعظم ہے. اس وجہ سے کسی کو بچ کے نکلنے کا موقع نہیں ملنا چاہیے. اگر جرم کیا ہے تو اس کی سزا اس کو ملنی چاہیے, ناحق کسی کو پکڑنے کے حق میں نہیں ہوں. رانا منور صاحب. رانا صاحب آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ آخری سوال پلیز. دورہ حکومت میں آپ کے میاں صاحب کی گرفتاری, حمزہ شہباز کی گرفتاری کو کہا گیا تھا کہ یہ انتقامی کارروائی ہے. اب یہ جو گرفتاری ہو رہی ہے شیخ رشید صاحب کی یا دوسروں کی, وہ انتقامی کارروائی کا حصہ نہیں ہے؟ دیکھیں, ایک سیکنڈ, یہ آپ نے بڑا, اب میں اس کا ایک جواب تو دے چکی ہوں. ہماری تو نواز شریف صاحب, شہباز شریف صاحب, مجھ سمیت, رانا صاحب سمیت پوری جماعت گرفتار تھی, پوری جماعت زیر اعتاب تھی. اور کیا نکلا؟ انتقام کس کو کہتے ہیں؟ انتقام کہتے ہیں جب آپ پیناما کا شور نکالتے ہیں اور اس میں سے 1 روپیہ آپ کو نہیں ملتا تو آپ اقامہ پر نکال دیتے ہیں. رانا صاحب کے اوپر آپ نے ڈرگز کا کیس ڈالا, کیا نکلا؟ آج اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے دودھ کا دودھ, پانی کا پانی ہو گیا. مجھے جس طرح سے جو میرے پہ الزام لگایا گیا, اسلام آباد ہائی کورٹ نے جس طرح سے اس کیس کی, جھوٹے کیس کی دھجیاں اڑا کے رکھ دیں, وہ ساری قوم کے سامنے. احسن اقبال صاحب کا کیس ہو, شاہد خاقان عباسی صاحب کا کیس ہو, شہباز شریف صاحب کے کیسز ہو, سب کی جو اس کے پیچھے انتقام تھا وہ سب کے سامنے. اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ اگر عمران خان کو اپنے جو یہ توشہ خانہ چوری ہے اس پہ سزا ملتی تو آپ اس کو انتقام کہیں گے؟ اگر اس کو فورن فنڈنگ میں سزا ملتی ہے جس کے ثبوت پوری دنیا کے سامنے, آپ اس کو انتقام کہیں گے؟ اب جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں ان کا کیس چل رہا ہے, ان کی صاحبزادی کا جو کیس چل رہا ہے, وہ پوری دنیا کو پتہ, اس کو آپ انتقام کہیں گے؟ جھوٹ اگر آپ نے بولا ہے, اگر آپ نے کوئی
कुछ किया है तो वो तो सामने आएगा ना, आपको फेस करना पड़ेगा. उसको इंतकाम नहीं कहते, उसको एहतसाब कहते हैं. और एक और बात, एक और बात, आप इधर आओ मेरे पास, ऊपर आओ. चीमा साहब का कहना है कि मुझे टिकट मिलेगी अपने वफादारी के बदले यजमान से. एक सेकंड, एक और बात. हार्ट इशू यहाँ का. देखो मेरी बात सुनो. ये सुबह से ड्रामा कर रही है. मैडम चीमा साहब का टिकट क्या बात है? नहीं, एक और बात, आप अगर खड़े होकर आप ये हमारी वर्कर भी नहीं है. इधर आओ. अच्छा ऊपर आ जाए, इधर आ जाए.